ड्राइविंग लाइसेंस नहीं बनवाया तो फौरी बनवा लें। बगैर लाइसेंस गाड़ी चलाने पर सख्त कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। जेल की हवा भी खानी पड़ सकती है। सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने खबरदार कर दिया। दावा किया कि खवातीन के लिए अलग बसें सिर्फ सिंध में चलती हैं। मजीद 250 बसें सड़कों पर दौड़ेंगी। जल्द बायोगैस प्लांट शुरू करने का भी ऐलान किया। सरकारी मुलाजमीन को ईवी गाड़ियां दी जाएंगी। और नाजरीन, शहरी अपने बच्चों पर नजर रखें। बच्चे कराची में जराइम पेशा नासिर का आसान हदफ बन गए हैं। शहर में बच्चों के कत्ल, अगवा और ज्यादती के वाकयात बढ़ गए। गार्डन में 2 बच्चे 10 दिन से लापता। इलाका मकीन सरापा एहतजाज बन गए। मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारे। देखते हैं इस रिपोर्ट में। बच्चों की गुमशुदगी वालिदैन पर एक एक दिन भारी। 3 रोज कबल गार्डन के इलाके से गुमशुदा होने वाले 2 कमसिन बच्चों का सुराग न मिल सका। अहले खाना गम से निढाल बच्चों की बाजियाबी के लिए प्रेस क्लब पर एहतजाज किया। प्रेस क्लब पर होने वाले एहतजाज में गुमशुदा बच्चों के वालिदैन समेत अहले खाना मौजूद रहे। दौरान एहतजाज मुजाहिरीन ने प्रेस क्लब का घेराव भी किया। 4 साल आलियान और 6 साल अली रजा के अहले खाना की हुकूमत से दुहाइयां। कहा, मासूम बच्चे 3 रोज से लापता हैं। आज हमारा बच्चा है तो कल किसी का भी हो सकता है। हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं। 14 जनवरी से लापता हुआ है, जो खेल रहा था घर की तरफ, उसको किडनैप किया गया है। हम आपसे पैसे नहीं मांग रहे हैं, हम आपसे कुछ नहीं मांग रहे हैं, हम अपने बच्चे मांग रहे हैं। हमारे बच्चे में ला के 4 दिन हो गए, कोई भी क्लू नहीं मिल रहा है, कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है। हाँ, पुलिस कहते हैं हम काम कर रहे हैं, लेकिन काम के साथ रिजल्ट भी तो होना। हमें रिजल्ट चाहिए, हमें अपने बच्चे चाहिए। ये लोग बता रहे ये पंजाब में भी गए ना, हमें तो क्यों थोड़ा हम लोग ने नुक्ता चीनी निकाले ना, यही सुनने आया ये पंजाब पे गए। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर कार्ड उठा रखे थे। पुलिस से तफ्तीश तेज करने का मुतालबा किया। और नाजरीन, बिलावल भुट्टो का कराची में मीडिया यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान सामने आया है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को हिदायत जारी कर दी। सिंध असेंबली में निजी टीवी की तकरीब से खिताब किया। जाले चेयरमैन को सिंध धरती से ताल्लुक पर फख्र है। बोलें, ताकत किसी बंदूक या गोली में नहीं, सकाफत और सियासत में है। तफसीलात आजिज जमाली की रिपोर्ट में देखें। कराची में मीडिया यूनिवर्सिटी कायम की जाएगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने बड़ा ऐलान कर दिया। वज़ीर आला मुराद अली शाह को हिदायत भी जारी कर दी। सिंध असेंबली में पहली दस्तूर साद असेंबली की याद में तकरीब का एहतमाम किया गया। बिलावल भुट्टो मेहमान खुसूसी, वज़ीर आला, सूबाई वुज़रा और अराकीन असेंबली की भी शिरकत। पीपल्स पार्टी चेयरमैन का कहना था कि इनकलाब और तरक्की सिर्फ बंदूक और पैसे से नहीं आते। कौमें मुत्तहद होती हैं तो वो कामयाबी से हमकनार होती हैं। सियासतदानों के साथ सकाफती नुमाइंदों को भी तरक्की और तब्दीली में किरदार अदा करना पड़ता है। इस दौर में भी पाकिस्तान के अवाम, इस धरती में रहने वाले तरक्की करेंगे, मगर अगर हम आपस में ही लड़ पड़ेंगे, अगर हम ये नहीं समझेंगे कि ताकत किसी बंदूक, किसी गोली में नहीं, आपकी सकाफत में है, आपकी सियासत में है, आपकी कल्चर। बिलावल भुट्टो ने दस्तूर साद असेंबली की यादगारी तख्ती की नकाब कुशाई भी की। तकरीब से पीपल्स पार्टी शोबा खवातीन की सदर फरियाल तालपुर, सुल्ताना सिद्दीकी और दुरैत कुरैशी ने भी खिताब किया। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन, स्पीकर अवैस कादिर शाह, डिप्टी स्पीकर एंथनी नवीद की भी शिरकत। फरियाल तालपुर, जियाउल हसन लंजार, सरदार शाह और सईद गनी भी रौनक अफरोज हुए। कैमरा टीम के साथ आजिज जमाली, सिटी 21। सिंध असेंबली में BRT रेड लाइन के सामने रुकावटों का इंकशाफ हुआ है। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कि शोरूम मालिकान ने एशियाई तरक्याती बैंक को शिकायत लगा दी है। कराची में मजीद 250 बसें आने वाली हैं। सईद गनी ने कहा कि KMC मुलाजमीन की पेंशन का मसला वसीम अख्तर के दौर से शुरू हुआ। रिपोर्ट करेंगे आजिज जमाली। रेड लाइन पर रुकावटें। सिंध हुकूमत ने एशियाई तरक्याती बैंक को शिकायत की तस्दीक कर दी। शहरी इदारों की पेंशन के मसले का जिम्मेदार वसीम अख्तर के दौर को करार दे दिया। स्पीकर अवैस कादिर शाह की जेर सदारत सिंध असेंबली का इजलास शुरू हुआ तो अरकान की तादाद बहुत कम थी। वक्फा सवालात के दौरान वजीर ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन ने मुख्तलिफ अराकीन के सवालात के जवाब देते हुए कहा कि ट्रांसपोर्ट के शोबे में पहली बार तब्दीलियां आई हैं। BRT रेड लाइन आइंदा 100 साल का मंसूबा है। उन्होंने बताया कि BRT रेड लाइन के सामने यूटिलिटीज की मुंतकिली का मसला आज भी मौजूद है। यूनिवर्सिटी रोड पर शोरूम्स के मालिकान ने एशियाई तरक्याती बैंक के पोर्टल पर शिकायत लगा दी है। वो ओवरहेड ब्रिज का मुतालबा कर रहे हैं। कराची जैसे शहर में कि आपको पूरी हम यूटिलिटीज भी चेंज करके दे दें और आप पीछे अभी काम भी स्टार्ट ना हो, ये अब हो ही नहीं सकता। कार शोरूम ओनर्स हैं, उन्होंने भी एक इशू क्रिएट किया हुआ है कि जी यहाँ पे आप BRT नहीं बना सकते, यहाँ पे आप जो है वो ब्रिज बनाएं।
آپ جو ہے اوور ہیڈ برج بنائیں. اب اوور ہیڈ برج بنائیں صرف کار شو روم والوں کی وجہ سے تو ہمیں 2.5 ارب روپے کاسٹ بڑھے گی, اور 2.5 ارب روپے کہاں سے جائیں گے؟ آپ کے ہمارے ٹیکسز سے جائیں گے. ممبران کی توجہ دلاؤ نوٹسز کے جواب میں وزیر بلدیات سعید غنی بولے کہ شہری اداروں کے ریٹائرڈ ملازمین کے واجبات اور پینشن کا مسئلہ موجود ہے. کے ایم سی کو سندھ حکومت ہر ماہ تنخواہوں کی مد میں 1 ارب 10 کروڑ روپے فراہم کرتی ہے. کے ایم سی ملازمین کی پینشن کا مسئلہ تب سے شروع ہوا جب سابق میئر وسیم اختر نے پینشن کے پیسے دیگر معاملات میں خرچ کیے. کہ سندھ حکومت آج بھی تقریباً 1.2 ارب روپے ہر مہینے کے ایم سی کو ادا کرتی ہے تنخواہوں اور پینشن کی مد میں. پینشن اکاؤنٹ ہوتا ہے یا جو ادائیگیوں کا ملازمین کا اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ سیپریٹ اکاؤنٹ ہوتا ہے, اس کے پیسے کسی اور مد میں خرچ نہیں ہو سکتے. لیکن ماضی میں جب وسیم اختر صاحب تھے وہ پیسے کسی اور مد میں خرچ کر دیے گئے اور وہ اکاؤنٹ خالی کر دیا گیا. سندھ اسمبلی میں وزیر قانون ضیاء الحسن جنجار نے ڈیننگ انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کا بل پیش کر دیا, جبکہ کثیر المنزلہ عمارتوں میں گیس سلنڈر کے دھماکوں پر بلقیس مختار کی تحریک ایوان نے مسترد کر دی. اسپیکر نے اجلاس پیر دوپہر 2:30 بجے تک ملتوی کر دیا. کیمرامین ٹیم کے ساتھ عاجز جمالی, سٹی 21. کراچی میں سردی کے ساتھ آلودگی میں بھی اضافہ, شہر کا فضائی معیار بدستور مضر صحت قرار. ماہر ماحولیات یاسر حسین کہتے ہیں پیٹرول کا جلنا, زہر اگلتی چمنیاں, دھواں چھوڑتی گاڑیاں آلودگی کی بڑی وجہ ہیں. رپورٹ کریں گی اقصیٰ شیخ. کراچی ماحولیاتی آلودگی کی لپیٹ میں, شہر کا فضائی معیار بدستور مضر صحت قرار دے دیا گیا. ماہر ماحولیات کے مطابق پیٹرول کا جلنا, زہر اگلتی چمنیاں اور دھواں چھوڑتی گاڑیاں فضائی آلودگی کی بڑی وجہ ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ جو شہر کے معاملات چل رہے ہیں, ٹرانسپورٹ چل رہی ہے, جنریٹر چل رہے ہیں, اس کے علاوہ جو بجلی کے پلانٹس ہیں, سو ان سب سے جو ایندھن جلتا ہے اس کے اندر, اس میں سے اخراج ہوتا ہے اور وہی ایئر کوالٹی کا باعث ہوتے ہیں. لیکن اگر ہم دیکھیں کہ سب سے بڑا کون سی چیزیں سب سے زیادہ کس چیز سے آتے ہیں تو وہ ٹریفک سے ہی آتے ہیں. یاسر حسین نے بتایا کہ نومبر سے فروری تک ہر سال فضا مضر صحت ہو جاتی ہے. موسم سرما ختم ہونے کے بعد مونسون کے موسم میں سمندری ہوا بحال ہوتی ہے تو آلودگی بالکل غائب ہو جاتی ہے. اگلے ماہ فروری میں فضائی آلودگی کم ہو جائے گی. یہ جو ہے نومبر سے لے کے یعنی نومبر, دسمبر, جنوری, فروری تک رہتا ہے ہر سال. یعنی پچھلے میں 4-5 سال سے تو اس کو آبزرو کر رہا ہوں. تو یہ اس کے بعد جو ہے ہوا کی ڈائریکشن پھر سے چینج ہوگی, سردیاں ختم ہوں گی, باہر کا موسم آئے گا, اور اس کے بعد جو ہے جب مانسون کا سیزن آتا ہے یعنی ہوائیں اور تیز ہو جاتی ہیں تو اس میں پھر سمندری ہوا اتنی تیز ہوتی ہے کہ وہ کراچی کی جہاں تک یہ آلودگی ہے نا اس کو دھکیل کے پیچھے کر دیتی ہے. ماہر ماحولیات کے مطابق فروری تک شہریوں کو چاہیے کہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں. گھر سے نکلتے وقت ماسک کا استعمال لازمی کریں. کیمرہ مین اجران شیپا کے ساتھ اقصیٰ شیخ, سٹی 20. معیشت کی دنیا سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ کاروباری ہفتے کے آخری روز زبردست تیزی, 100 انڈیکس 1435 پوائنٹس اضافے سے بند ہوا. مارکیٹ میں 100 انڈیکس 1,15,272 کی سطح عبور کر گیا. رپورٹ کریں گے ایاز رانا. سیاسی بے یقینی ختم, سرمایہ کاروں کا اعتماد بھی بحال. اسٹاک مارکیٹ نے ایک بار پھر اڑان بھر لی. کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس میں 1435 پوائنٹس کا اضافہ 1,15,272 کی سطح عبور کر گیا. ماہرین کے مطابق سیاسی بے یقینی کی وجہ سے مارکیٹ میں سرمایہ کار محتاط تھے. عدالتی فیصلے کے بعد تمام خدشات ختم اور اعتماد بحال ہوا. صبح سے آج جو ہے تھوڑی سی مارکیٹ میں پازیٹیوٹی ہمیں نظر آئی. وہ اس وجہ سے تھی بیسیکلی کہ تھوڑا سا جو ہے کرنٹ اکاؤنٹ ہمارا کافی امپروو ہوا ہے اور ہماری اکنامک اسٹیبلٹی فردر امپروومنٹ کی طرف جا رہی ہے. انفلیشن کے نمبرز کافی نیچے ہیں. فردر جو ہے اس مہینے انٹرسٹ ریٹ کے کٹنے کے فردر اور چانسز ہیں 1.5-2% سے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی طرف جا رہی ہیں. جو پچھلے 2 ہفتے سے جیسے فیصلہ ڈیلے ہو رہا تھا, مارکیٹ میں والیوم شرنک تھے, بٹ اپ ڈاؤن مارکیٹ بہت چل رہی تھی, 1000+ 1000 مائنس. آج جیسے فیصلہ آیا اور اپنے مارکیٹ میں دیکھا ایک دم سینٹیمنٹ اوپر چلے گئے مارکیٹ کے. اور بٹ یہ ہے کہ اپنے دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کس طریقے سے چلتی ہے, کیوں کل انڈیویجول کی بائنگ تھی, آج پروفٹ ٹیکنگ بھی آ سکتی ہے آئٹم وائز. مارکیٹ میں شیئرز کے لین دین کے دوران 461 کمپنیوں کے 54 کروڑ 95 لاکھ شیئرز کا کاروبار ہوا, جس کی مالیت 35 ارب 93 کروڑ روپے سے زائد رہی. کیمرامین قیوم شیخ کے ساتھ ایاز رانا, سٹی 21.
सिंध हाई कोर्ट समेत दीगर अदालतों में केसेस की समाअत और फैसलों के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। स्पेशल जुडिशल अलाउंस की अदायगी का केस, चीफ सेक्रेटरी सिंध, सेक्रेटरी कानून और सेक्रेटरी खजाना के खिलाफ तौहीन अदालत केस, फैसले पर अमल दलामत न होने पर अदालत का इजहार बरहमी। सिंध हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। अदालत ने चीफ सेक्रेटरी समेत खजाना और कानून के सेक्रेटरीज को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया। आईनी अदालत के कयाम के खिलाफ दरख्वास्त गैर मौसर करार। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि आईनी बेंचेस का कयाम हो गया, अब दरख्वास्त गैर मौसर हो गई है। अदालत ने समाअत गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। असले के जोर पर शहरी से डकैती करने का केस, इस्तिगासा मुल्ज़िमान पर जुर्म साबित करने में नाकाम। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट शर्की ने 2 मुल्ज़िमान को बरी कर दिया। फ्रॉड करने और धमकियां देने का केस, शर्की की अदालत ने मुल्ज़िम की गैर हाजिरी पर जमानती को नोटिस जारी कर दिए। पुलिस मुकाबला और इक़दाम कत्ल का केस, 3 में से 2 मुल्ज़िमान समेत गवाहान में गैर हाजिर। शर्की की अदालत ने गैर हाजिर गवाहान के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।